अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट होने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि हमारी हर न्यू आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलते हैं स्टोरी की तरफ। ख्याल आया कि वो तो सच नहीं बोल सकता। लकड़हारे को आगे बढ़ता देखकर वो शख्स उसके पास आया और पूछा, क्या ये थैली आपकी है? लकड़हारे ने ना चाहते हुए भी कहा, नहीं, थैली मेरी नहीं है। मैं तो पहली बार इसे देख रहा हूँ। वो शख्स फिर आवाज लगाने लगा। एक और शख्स ने वो थैली अपनी बताकर उससे ली और चलता बना। लकड़हारे को दिल ही दिल में उस शख्स पर गुस्सा आ रहा था जो झूठ बोलकर उसकी थैली लेकर गया था, और गुस्सा अपने झूठे पर भी आ रहा था कि जिसकी वजह से उसे अच्छा खासा नुकसान उठाना पड़ गया था। वो दिल ही दिल में खिड़ गया। फिर उसे याद आया कि उसे तो आज काजी की अदालत में जाना था, क्योंकि उसका एक रिश्तेदार चोरी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार हुआ था और वो बिल्कुल बेकसूर था। उसे अपने रिश्तेदार के हक में गवाही देने जाना था। वो जल्दी जल्दी अदालत में पहुंचा। सब पहले ही से मौजूद थे, बस उसका इंतज़ार हो रहा था। फिर उसे गवाही देने के लिए बुलाया गया। अभी वो सच बोलने ही वाला था कि उसे ख्याल आया कि वो सच तो बोल ही नहीं सकता, वरना वो जिन उसे भस्म कर देगा। इस ख्याल के आते ही उसके रोंगटे खड़े हो गए। काजी साहब उसके बोलने का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन जब वो कुछ न बोला तो काजी साहब गिरज कर बोले, तुम ध्यान क्यों नहीं दे रहे हो? लकड़हारा सहम गया और बौखलाए हुए लहजे में बोला, हुजूर, मुझे यहाँ झूठी गवाही देने के लिए बुलाया गया है। असल में चोरी मेरे अजीज ने ही की है। वही कसूरवार और मुजरिम है। उसने ही डाका डाला था और उसके ने मुझे पैसे देकर झूठी गवाही देने पर आमदा किया है। ये सुनना था कि उसके रिश्तेदार आग बबूला हो गए। खुद मुल्जिम का रंग भी सफ़ेद पड़ गया। वो लकड़हारे की झूठी गवाही पर हैरत ज़दा होने के साथ साथ सख्त गुस्से में भी था। आखिर काजी साहब ने लड़के को सज़ा सुना दी। सिपाही लड़के को ले गए। लकड़हारा खुद भी घबराया हुआ था। मुल्जिम के जाने की देर थी कि लकड़हारे के अजीज उस पर बरस पड़े। उसे बहुत बुरा भला कहा और आखिर में सब रिश्ते नाते हमेशा के लिए तोड़ कर चले गए। अगले दिन वो जंगल में लकड़ियाँ काट रहा था कि वहाँ से बादशाह का गुजर हुआ। बादशाह अपने सिपाहियों के साथ था। वो जंगल में शिकार खेलने आया हुआ था। लकड़हारे को देखकर बादशाह ने एक सिपाही को इशारा किया तो वो लकड़हारे के पास आया और बोला, ए लकड़हारे, हमारा पानी वाला बर्तन कहीं खो गया है। बादशाह बहुत प्यासे हैं। अगर तुम्हारे पास पानी है तो बादशाह के लिए पेश करो।
وہ ضرور تمہیں انعام دیں گے۔ انعام کا سن کر لکڑہارا بہت خوش ہوا کیونکہ اس کے پاس پانی موجود تھا، لیکن پھر اسے جن کا خیال آیا تو ساری خوشی غائب ہو گئی۔ وہ بولا، نہیں، میرے پاس پانی نہیں ہے، میں جنگل میں پانی ساتھ نہیں لاتا۔ اتنے میں بادشاہ اور اس کے سپاہی اس کے نزدیک آ چکے تھے، لیکن تمہارے اس برتن میں کیا ہے؟ سپاہی نے اس کے پانی والے برتن کی طرف اشارہ کیا تو اس کے رنگ اڑ گئے۔ سپاہی نے فوراً لپٹ کر وہ برتن اٹھایا اور بادشاہ کو پیش کیا۔ بادشاہ نے پانی پیا اور پھر کہا، اے لکڑہارے، تم نے ہم سے جھوٹ بولا، جانتے ہو اس کی سزا کیا ہے، لیکن تمہاری وجہ سے ہماری پیاس بجھی، اس لیے ہم تمہیں معاف کرتے ہیں، لیکن اب تمہیں ہماری تعریف میں کچھ اچھی بات سنانی ہوگی، یہ ہمارا حکم ہے۔ تو لکڑہارے نے سن رکھا تھا کہ بادشاہ کو اپنی تعریف سننے کا بہت شوق ہے۔ مزاجاً بادشاہ صاف دل اور نیک تھا، لیکن لکڑہارا اس وقت کچھ سچ نہیں بول سکتا تھا۔ وہ کپکپاتی آواز میں بولا، حضور والا، آج آپ کے بارے میں کچھ اچھا کہوں گا تو میری جان چلی جائے گی، اور یہ بات کسی کو بتا بھی نہیں سکتا۔ آپ میں کیا خوبی ہے جو آپ کو اچھا کہوں؟ آپ کی شکل اتنی بھیانک ہے کہ چڑیلوں کے بچے بھی آپ کو دیکھ کر ڈر جائیں۔ آپ بالکل نکمے اور بے وقوف ہیں، آپ میں شعور نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ یہ سننا تھا کہ بادشاہ غصے میں آگ بگولا ہو گیا۔ بادشاہ کے حکم پر سپاہیوں نے لکڑہارے کو اتنا مارا کہ اس کی طبیعت صاف ہو گئی۔ اسے ایسا لگا جیسے اس کی ہڈیاں جوڑوں سے الگ ہو گئی ہوں۔ بادشاہ سپاہیوں سمیت وہاں سے چلا گیا۔ لکڑہارا غصے سے اپنا سر پیٹ کر رہ گیا۔ اسے اس جھوٹ کی وجہ سے بہت نقصان اٹھانا پڑے اور اب اس کو اتنی مار بھی پڑ گئی تھی۔ ابھی 3 دن گزرنے میں کچھ ہی وقت باقی تھا کہ اچانک اس کے سامنے وہی جن نمودار ہوا۔ جن پہلے تو ان کی حالت دیکھ کر چونکا، پھر اس نے پورے 3 دنوں تک جھوٹ بولا اور اگر نہیں تو مرنے کے لیے تیار ہو جا۔ لکڑہارا اٹھ کھڑا ہوا اور فوراً بولا، ہاں، میں نے پورے 3 دن تک جھوٹ بولا ہے، اور اس کی وجہ سے مجھے بہت سے نقصان بھی اٹھانے پڑے ہیں، میں نے بہت مشکلیں جھیلی ہیں۔ لیکن پھر فوراً ہی اسے اپنے کا احساس ہو گیا، کیونکہ ابھی 3 دن مکمل ہونے میں کچھ وقت باقی تھا اور اس نے غلطی سے سچ بول دیا۔ اس پر جن نے ایک زوردار کہکا لگایا اور بولا، اے نادان انسان، تو نے 3 دنوں تک مشکلیں جھیلی، نقصان اٹھائے، لیکن آخر میں آ کر تو اپنی کم عقلی کے باعث سچ بول بیٹھا۔ اگر تو ذرا عقل سے کام لیتا تو کوئی نقصان اٹھاتا اور نہ اب میرے ہاتھ مارا جاتا۔ یہ
कर लकड़हारे का रंग फीका पड़ गया। लेकिन उससे पहले कि वो कुछ बोलता, जिन ने उस पर एक फूंक मारी और बेचारा लकड़हारा राख बनकर उड़ गया।